अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदिन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलें जी, हम जो पिछला पारा है उसकी सूरह फातिर की आखिरी आयत पढ़ते हैं। आखिरी दो आयत हमारी रह गई थी। अवलम यसीरू फिल अर्दि फयंज़ुरू कैफ़ा काना आकिबतुल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, क्या ये लोग कभी ज़मीन पर चले फिरे नहीं कि देख लेते इनसे पहले जो लोग गुजरे हैं इनका अंजाम क्या हुआ, हालांकि वो इनसे ज़्यादा ज़ोर आवर थे। क्या वो अल्लाह को आजिज़ कर सकते हैं? हरगिज़ नहीं। अल्लाह ऐसा नहीं है कि आसमानों ज़मीन की कोई चीज़ इसको आजिज़ कर सके। बिला शुबा वो तो बड़ा ही इल्म वाला और बड़ी ही कुदरत वाला है, जिसने हर एक चीज़ का एक अंदाज़ा मुकर्रर कर रखा है। और अगर अल्लाह लोगों को फ़ौरन इनके अमाल पर पकड़ने लगता तो ज़मीन पर एक भी चलने फिरने वाला न छोड़ता, लेकिन अल्लाह लोगों को एक मुद्दत मुअय्यना तक मोहलत देता रहता है कि वो इस्लाह चाहें तो कर लें। फिर जब इनका वक़्त मुकर्रर आ जाता है तो वो टल नहीं सकता। बिलाशुबा अल्लाह अपने बंदों को खूब देख रहा है कि वो क्या कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह यासीन। यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिन मुस्तकीम तंजीलुल अज़ीज़िर रहीम लितुनज़िरा कौमम मा उनज़िरा आबाअहुम फ़हुम गाफिलून। कुरान करीम के रब की कसम, बिलाशुबा आप ए रसूल पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबरों में से एक हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे रास्ते पर गामज़न हैं। ये कुरान करीम गालिब आने वाले, प्यार करने वाले अल्लाह ने नाज़िल किया है ताकि आप ए पैगंबर इस्लाम इन लोगों को डराएं जिनके बाप दादों के पास कोई डराने वाला नहीं आया था कि वो गफलत में पड़े हुए हैं। अब देखिए, बाप दादों के पास भी डराने वाला कोई नहीं आया था। अल्लाह तबारक व तआला ये कहते हैं, मतलब ये कि नबी करीम सल्लम अब जब आए हैं तो बहुत ज़्यादा स्पेस गुजरा है कि जो आखिरी पैगंबर गुजरे उसके बाद मुद्दतों बाद नबी पाक सल्लम तकरीबन 6000 या 7000 साल बाद के आए हैं। अब इन 1000 सालों में उनके जो अबाओ अजदाद थे वो जिस चीज़ पर रह रहे थे ये उसी चीज़ पर अब रह रहे थे, और हमेशा यही होता था। पिछली जितनी भी कौमें गुजरी हैं वो पैगंबर को भूल जाती थी जो तबलीग करके जाता था, फिर वो उनके बाप जो जहालत पर आ जाते थे फिर वो उन्हीं की जहालत पर चलते थे। तो बस अल्लाह तबारक व तआला ने कह दिया कि आपको ए नबी हमने उसी तरह भेजा है जिस तरह पहले पैगंबर हम भेजते थे कि अपने बंदों को हम चुन लेते थे। उसके बाद फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून, बेशक इनमें अक्सर लोगों पर ये बात इनके अमाल के बायस साबित हो चुकी है कि वो ईमान नहीं लाएंगे। यानी जो ईमान नहीं लाएंगे, अल्लाह ने उसकी डेफिनेशन बता दी कि उनके अमाल ऐसे हैं, अमाल उनके इतने पक्के हो गए हैं कि अब उसकी वजह से वो नहीं ईमान ला सकते। फिर कहा बिलाशुबा हमने गुमराही और शैतान की गुलामी के तौक इनकी गर्दनों में डाल दिए जो उनकी ठोड़ियों तक आ गए हैं, बस उनके सर फंस कर रह गए हैं। क्या मतलब है कि शैतान की गुलामी के तौक, यानी इंसान अपनी ख्वाहिशों के गुलाम जब हो जाते हैं, जब अपनी ख्वाहिश को इंसान पूछने लग जाते हैं और कहते हैं कि हमने सारी बातें जो ना अपने नफ्स की माननी है, और इस दुनिया में अब जो सब कर रहे हैं उनके भी गुलाम हो गए हैं कि हमने एक दूसरे की देखा देखी में जो माशरे में हो रहा है हमने वही करना है, अगर हम ना करेंगे तो फिर बातें होंगी। लोगों से डर रहे हैं, अल्लाह से नहीं डर रहे। यही अल्लाह ने कहा है कि ये तौक जो माशरे के हैं, रस्मों के हैं, बिद्दतों के हैं, इनकी ठोड़ियों तक आ गए हुए हैं, यहाँ तक कि इनके सर फंस गए हैं। उसके बाद कहा और हमने इनके आगे भी एक दीवार और पीछे भी एक दीवार बना दी है, फिर हमने इनको ऊपर से भी ढांप दिया। ये इनके कुफर की हालत में पुख्ता होने का बयान है, बस अब इनको कुछ नहीं सूझता। इस सारी आयत का जो लुब्बे लबाब है ना वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो चारों तरफ से कहा ना बंद कर दिया, इधर भी दीवार बना दी, उधर भी दीवार बना दी, ऊपर भी नीचे भी, इसका मतलब है स्टैंप लगा दी। अल्लाह ने अब मोहर ही लगा दी कि ठीक है तुम इन्हीं चीज़ों के पीछे अब लगे रहो क्योंकि तुम्हें बहुत दफ़ा हदायत की जा चुकी है। उसके बाद फिर अल्लाह ने बताया कि ए पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको आप डराएं या ना डराएं, इनके लिए बराबर है, वो ईमान नहीं लाएंगे।
अब देखिए ना, जिस तरह शैतान जो है वो उन लोगों पे, शैतान ही इतना समझदार है कि वो उन लोगों पे मेहनत नहीं करता जो कि लगे हुए हैं अपने काम पे। वही जो अल्लाह ने कहा तौक ठोड़ियों तक फंस गए हैं, यानी इस माशरे की चीज़ों के। तो अब शैतान उन पे मेहनत नहीं कर रहा, वो कहता है ठीक है ये लगे हुए हैं। तो अल्लाह भी अपने नबी को ये बात समझा रहे हैं कि आप भी इन्हें डराएं या ना डराएं, एक ही बात है, बराबर है, ये ईमान नहीं लाएंगे। और उसके बाद कहा कि आप तो सिर्फ और सिर्फ इसको डरा सकते हैं जो नसीहत की पैरवी करने और बिन देखे अल्लाह से डरने वाला हो। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी मगफरत और बड़े दर्जा के अजर सवाब की बिशारत सुना दीजिए। यानी आप सिर्फ सुनाने वाले हैं, इनको डर सुना दीजिए, खुशखबरियाँ सुना दीजिए, और फिर जो खुशखबरियां हैं उनके अजर भी बता दीजिए कि कितने अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें अजर देने हैं। अब देखिए, सही मुस्लिम की हदीस में है कि जब इंसान मर जाता है तो इसके तमाम अमल ख़त्म हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं ना, लेकिन उसके पीछे 3 उसके जो है ना अमल जो कर गया है वो जारी रहते हैं। एक तो वो जो इल्म, मतलब इल्म हासिल किया और आगे भी फैलाया, तो ये अमल उसका मरने के बाद भी जारी रहता है। फिर उसके बाद है नेक औलाद, जब नेक औलाद छोड़ी, और कैसे छोड़ी नेक औलाद, नसीहतें की, उनकी तरबियत की, उनको शुरू से ही कुरान और नबी की बातें बताई, तो वो उनके लिए दुआ करते हैं। उसके बाद फिर एक काम और जो कर जाता है इंसान, वो क्या है आखिरी, सदका जारिया। जो वो सदका कर जाता है, अपने हाथों से बेशुमार दे जाता है, तो वो उसके लिए फिर सवाब का बायस बनता रहता है। और फिर फरमाया गया, एक दो चीज़ें मैंने और भी यहाँ नोट की थी, मैं आपको बताती हूँ कि हज़रत जब कोई अपने वतन से दूर जाकर फौत होता है, देखें उसको अपने वतन से लेकर उस वतन तक माप कर अल्लाह तबारक व तआला सवाब देते हैं। ये भी बताया कि जो मेरी राह में हिजरत करता है और दूसरे वतन में चला जाता है और फिर प्रदेश में फौत हो जाता है, तो वो भी यहाँ की ज़मीन से लेकर उस वतन तक जहाँ वो गया है इतना नाप कर भी अजर दिया जाता है कि वो, और निकला किस चक्कर में हो, मतलब कि अपने कारोबार के सिलसिले में नहीं, अल्लाह की राह में निकला हो कि अगर अल्लाह मुझे यहाँ रोज़ी नहीं दे रहा, अल्लाह ने हुक्म दिया है कि मैं वहाँ जाता हूँ, तो वो इसको ज़हन में रख के वहाँ निकला हो, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला उसको रोज़ी भी देंगे, और ये इतना अगर वो फौत हो गया तो अजर भी देंगे। उसके बाद फरमा दिया गया कि इन्ना नाहनु नुहियल मौता व नक्तबू मा कद्दमू व असारहुम, वही बात आ गई कि बिलाशुबा हम ही मुर्दों को जिंदा करते हैं और हम ही वो सब कुछ लिखते जाते हैं जो अमाल ये लोग बेचते हैं और उनके असरात जो मरतब होते हैं, और हमने हर चीज़ को एक रोशन किताब लोहे महफूज में लिख दिया है। मतलब देखिए, आसारहुम, आसारहुम जो अल्लाह ने कहा है ना अरबी में, उसका मतलब होता है कि आसार, जो भी आपने नेकी की है उसके आसार जो रह गए हैं दुनिया में, जो भी मैंने हदीस भी सुनाई है वो भी, और उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला आपके एक एक कदम जो उठाती है ना अल्लाह की राह में, वो भी अल्लाह लिख लेता है। अल्लाह तबारक व तआला उसके असरात, यानी कि ज़मीन पे जहाँ जहाँ भी आप नमाज़ पढ़ते हैं, ये भी देखें आप कि ज़मीन पे हमने एक जगह नमाज़ पढ़ते हैं ना, तो ज़मीन का भी एक अल्लाह ने निज़ाम बनाया हुआ है, और वो क्या है, वो गर्दिश करती है। वो ज़मीन हमें नहीं पता चलता, लेकिन वो ज़मीन गर्दिश करती है। आपके जो आसार हैं, आपने जो नमाज पढ़ी है उस पर आपके कदमों के जो निशान है जो खड़े हुए हैं, वो ज़मीन घूमती जाती है, अगली ज़मीन आती जाती है और आपके निशान लगते जाते हैं। तो फिर उसके बाद पता चलेगा हमें आखिरत में कि वो कहाँ कहाँ से ज़मीन जो है वो गवाही देगी कि ए अल्लाह, ये बंदी कहाँ कहाँ नमाज पढ़ती रही है, वो सारी ज़मीनें गवाही देंगे। उसके बाद फरमाया कि और हमने हर चीज़ को एक रोशन किताब में लिख दिया है। आयत नंबर है 13, और ए पैगम्बर इस्लाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे गाँव वालों का किस्सा बयान कीजिए कि जब इनके पास हमारे भेजे हुए आए, मतलब कि हमारे रसूल आए, हमारे बंदे आए, हमारे नबी आए। उसके बाद फिर वो वक्त जब हमने उनकी तरफ 2 रसूल भेजे तो उन्होंने इन दोनों को जुटलाया, फिर हमने एक तीसरे रसूल से इनकी तायीद की, फिर इन तीनों ने कहा हम तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से भेजे गए हैं। अच्छा, इस आयत में ये भी कहा जाता है कि ये जो 3 बंदे थे, ये जो उस ज़माने का कोई रसूल था, उसने अपने समझ लें कि असिस्टेंट भेजे थे। जैसे इंसान जो है ना वो एक फैक्ट्री चला रहा है, लेकिन अपने सेक्रेटरी को या अपने मैनेजर को कहीं भेजेगा और वो जाके उनसे बातचीत करेगा। ये भी कई तो ये कहते हैं स्कॉलर कि ये नबी नहीं थे, ये रसूल नहीं थे, उनके भेजे हुए बंदे थे उस रसूल के। उन्होंने पहले अपने 2 बंदे भेजे, उसके बाद देखा कि वो जो उनको रिपोर्ट आई है कि वो मान नहीं रहे, तो उन्होंने तीसरे को भेज दिया गवाही देने के लिए कि ये बात सच कर रहे हैं, ये अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह का बंदे का पैगाम लेकर आए हैं। और अगर हम इसको ये भी कह लें कि अल्लाह एक वक्त में
کہیں کہیں ان پر رسول بھیجتا تھا، نبی بھیجتا تھا، اور اتنی رحمت، اتنی ان پہ برکت کہ اللہ کے نبی اتر رہے ہیں اور وہ پھر بھی ایمان نہیں لا رہے، تو ان تینوں کو انہوں نے ایک ہی ٹائم میں جٹلا دیا۔ پھر کہا وہ قوم کے لوگ بولے کہ تم تو بس ہماری طرح کے انسان ہو اور رحمان نے کچھ نہیں اتارا ہے، تم تو محض جھوٹ بول رہے ہو، ہم تمہاری بات کیسے مان لیں؟ مطلب وہ ان کی باتوں کو بالکل نہیں مانتے کہ عام تم لوگ آئے ہو، ہم تمہیں جانتے بھی نہیں ہیں، اور تم آ کر ہمیں ہماری زندگی کے سارے طور طریقے بدلنے کا کہہ رہے ہو، ہمیں وہ کہہ رہے ہو آ کر کہ ہم اپنے آباء و اجداد کی جتنی وہ چیزیں ہیں وہ چھوڑ دیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ اس دور کی باتیں ہیں جب انسان اپنی دادا دادی، اپنے آباء و اجداد کے طریقوں کے پیچھے چلنے کے لیے مار دیتے تھے ایک دوسرے کو، بدعتوں اور رسموں کو نہیں چھوڑتے تھے، اور یہاں قتل و غارت کر دیتے تھے کہ انہوں نے ہمارے آباء و اجداد کی چیزوں کو غلط کہا۔ تو ان حالات میں آ کر اللہ کے بندے وہ نصیحت کریں، اور کیوں کریں؟ کیونکہ اللہ کا حکم ہے، وہ چاہے مارے جائیں، چاہے وہ شہید ہو جائیں، اللہ نے ان کو حکم دیا ہے کہ جا کے ڈراؤ۔ اب انہوں نے ڈرانا ہے، اب یہ لوگ ان کو جھٹلا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا رب جانتا ہے کہ بلا شبہ ہم تمہاری طرف اس کے بھیجے ہوئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہم کیا گواہی دیں، ہمارا رب بھی ہمارا گواہ ہے، ہم اور تو کوئی گواہی لا نہیں سکتے، اس لیے کہ ہمارا ذمہ جو اللہ نے کیا ہے، ہمارے ذمہ اللہ کا پیغام صاف صاف پہنچا دینا ہے۔ اور وہ قوم کے لوگ کہنے لگے کہ ہم نے تم کو منحوس پایا کہ تمہارے آنے سے قوم میں پھوٹ پڑ گئی، اگر تم اس تبلیغ سے باز نہ آئے تو ہم تم کو سنگسار کر دیں گے اور ہمارے ہاتھوں تم کو دردناک عذاب ہوگا۔ یہ بتایا گیا ہے کہ دیکھیں کہ وہ رہے ہیں وہاں پر، اب کچھ عرصہ گزارا ہے، یہ نہیں کہ ایک دن کی بات ہے، لیکن وہ پھر کیا ہوا، کچھ لوگوں کی بات سمجھ میں آنے لگ گئی، کچھ لوگ ان کو، یعنی اب سوچ لیں، ہو سکتا ہے نئی جنریشن کو بات سمجھ میں آ رہی ہے اور اپنے وہ باپ دادا کو سمجھا رہے ہوں کہ آپ ان کی بات سنیں، وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ہاتھوں سے جس کو بناتے ہیں ہم ان کو پوچھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہم ان سے مانگتے ہیں، نہ وہ ہمیں دے سکتے ہیں نہ ہمیں وہ بول سکتے ہیں۔ اب یہ ان لوگوں کے درمیان میں بھی ایک جو مختلف رائے ہو گئی، تو اس کو کیا کہنے لگ گئے، پھوٹ کہنے لگ گئے، اور اس پھوٹ جو پڑی، لڑائی جو ہوئی کبھی نہیں ہوئی تھی، وہ بس بتوں کو پوج رہے تھے، اپنی بدعتوں پہ چل رہے تھے، تو انہوں نے کہا تم ہمارے لیے منحوس ٹھہرے ہو۔ انہوں نے کہا تمہاری نحوست تو خود یہ گفا میں پہاڑ میں وائی رہتے تھے، ان کے قبیلے میں، ان کا حبیب نجار نام تھا، تو انہوں نے ان کو بھیجا، پھر خود آئے گواہی دینے کے لیے۔ نہیں دیکھیں اب اس کا آگے ذکر آئے گا۔ پھر ایک شخص، یہ ابھی جو آپ نے کہا ہے، ایک شخص شہر کے ایک دور کے گوشہ سے دوڑتا ہوا آیا اور اس نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، یہ رسول سچے ہیں، ان رسولوں کی پیروی کرو، ان کی پیروی کرو جو تم سے کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتے اور وہ سیدھی راہ پر گامزن ہے۔ پھر یہ دیکھیں یہی وہ شخص ہے جس کا آپ نام لے رہی ہیں، حبیب، چلے جو بھی نام ہو، یہ وہ شخص کہا جاتا ہے کہ یہ بھی ایک غریب تھا، یا وہ جوتیاں گھانٹتا تھا، یا وہ کوئی درزی کا کام کرتا تھا، لیکن کافی دور اس کی دکان تھی، وہاں سے اسے پتہ چلا کہ اللہ کے بندے آئے ہیں۔ اب وہ کیوں دوڑتا ہوا آیا؟ دیکھیں جب کسی کے پاس علم نہ ہو تو پتہ نہیں چل سکتا۔ اس شخص نے پچھلے پیغمبروں کی باتیں لازماً پڑھی ہوں گی، کیونکہ جو اللہ کی ہدایت چاہتا ہے اللہ اس کو اس طرف کو لے جاتا ہے، اور وہ اللہ اس تک وہ چیزیں بھی پہنچا دیتا ہے، تو اس کو پتا تھا کہ یہ پیغمبر ہیں اور پہلے بھی پیغمبر گزرے ہیں۔ وہ دوڑتا ہوا آیا، اس نے کہا میں تو ان کو دیکھوں گا بھی کہ وہ اللہ کے پیغمبر ہیں۔ جب اس نے ان کو دیکھ بھی لیا، پھر اپنی طرف سے ان کی گواہی بھی دی کہ نہیں دیکھو، یہاں تو تم کہو نا کہ یہ تم سے کچھ مانگتے ہیں، تمہاری جائیدادیں مانگتے ہیں، تم سے کوئی حصہ مانگتے ہیں، کچھ بھی نہیں، تمہیں ایک بھلائی کی بات سکھا رہے ہیں، ان کی بات سن لو۔ پھر ہم سپارہ پڑھتے ہیں، 23واں شروع کرتے ہیں کہ مالیا لا اعبد الذی فطرانی وعلیہ ترجعون، اور مجھے کیا ہے کہ اس کی بندگی نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا اور اس کی طرف تم سب کو لوٹنا ہے۔ مطلب اس شخص نے کہا میں تو ان کی بندگی کروں گا، کیونکہ مجھے تو پتا ہے کہ میں نے اللہ کی طرف لوٹنا ہے، تو مجھے اس کا علم ہے۔ کیا میں اللہ کے سوا ایسوں کو معبود بناؤں کہ اگر اللہ مجھے کوئی تکلیف پہنچانا چاہے تو ان کی سفارش میرے کچھ کام نہ آئے اور نہ وہ مجھے اس گرفت سے بچا سکے؟ بلا شبہ اس وقت تو میں سری گمراہی میں مبتلا ہو گیا، بلا شبہ میں تو تمہارے پروردگار پر ایمان لایا، بس اس کو سب سن لو۔ جب وہ ظلم کا شکار ہوا تو اس سے کہا گیا کہ بہشت میں داخل ہو جا، وہ بولا کاش کہ میری قوم کو معلوم ہو جاتا۔ اب دیکھیں پیغمبروں کا تو دکھایا گیا ہے کہ اللہ کی طرف سے کوئی روب تھا، ان تینوں کو تو ابھی تک یہ مار نہیں سکے، لیکن انہوں نے پیغمبروں کو بھی بہت مارا ہے۔ بہرحال اس پہ ابھی ان کا غصہ نہیں نکلا، اللہ نے تبلیغ اپنی پوری کرانی تھی، ان کو ابھی نہیں مارا، لیکن یہ کمزور شخص جب آیا اور اس نے آ کے ایک
تقریر کر دی کہ میں تو ان کو مانتا ہوں اور میں تو انہی کے ساتھ رہوں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ پر میں ایمان بھی لے آیا۔ تو پھر کیا کیا، انہوں نے اپنا غصہ اس پہ اتارا، کہتے ہیں کہ اس پر جھپٹ پڑے اور اتنا مارا کہ اس کے اوپر پھر کھڑے ہو گئے، یہاں تک کہ سارے لوگ ہی اس کے پیٹ پر چیزوں پر جب کھڑے ہو گئے تو کہتے ہیں اس کا پیٹ پھٹ گیا اور وہ شہید ہو گیا۔ اسی طرح کا واقعہ میں آپ کو سناؤں کہ حضرت عروہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی تھے، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب اسی طرح واز سنا کہ اس طرح اللہ کی تبلیغ کرو اور اپنے اپنے علاقے میں بتاؤ کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، بتوں کو چھوڑ دو اور بدعتوں کو بھی چھوڑ دو، تو وہ عروہ بن مسعود نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے علاقے میں جا کر تبلیغ کروں گا۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ نہ ہو کہ تمہارے علاقے والے تمہیں مار دیں، تو طریقے سے ذرا بات کرنا۔ انہوں نے کہا نہیں میرے علاقے والے تو مجھے بہت پیار کرتے ہیں، مجھے مانتے ہیں کہ میں ان کو کوئی بات کہتا ہوں تو ٹھیک ہوتی ہے، تو میں انہیں اب یہ سمجھاؤں گا۔ یہ گئے ہیں اور انہوں نے اپنے علاقے میں جب اللہ کا پیغام سنایا تو انہوں نے ہر طرف سے ان پر تیروں سے حملہ کر دیا کہ اب تم ہمیں ایک نئی چیز سکھانے کے لیے آئے ہو، اب ہم نے فتنہ ڈالو گے، وہی ہم میں پھوٹ ڈالو گے، یہ کرو گے کہ ہمارے آپس میں لڑائی ہو جائے گی۔ تو وہ پیغمبر بھی دیکھے اسی طرح جو زمانے کی باتیں چلی آ رہی ہیں اسی طرح ان کو بھی، یعنی کہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عروہ بن مسعود کو انہوں نے بھی شہید کر دیا۔ اس کے بعد بتایا گیا ہے کہ اب وہ شخص کی باتیں جو شہید ہوا کہ قیامت کے روز وہ کہے گا کہ اے میرے رب نے مجھے بخش دیا اور مجھے عزت والوں میں شامل کر دیا، اور ہم نے اس کی قوم پر اس کے بعد آسمان سے کوئی لشکر نہیں اتارا اور نہ ہی ہم کو اتارنے کی کوئی ضرورت تھی، بس صرف کیا تھا، ان کانت الا صیحۃ واحدۃ فاذا ہم خامدون کیا مطلب تھا، بجھ گئے، جل کر راکھ ہو گئے، بس ایک ہولناک آواز آئی تھی، وہ سب کے سب اسی دم بجھ کر رہ گئے۔ پھر کیا تھا، یا حسرتن علی العباد، اللہ کہتا ہے کہ کتنا ہی افسوس ہے ان بندوں کے حال پر کہ کبھی ان کے پاس کوئی رسول نہیں آیا کہ جس کی انہوں نے ہنسی نہ اڑائی ہو۔ کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ ہم ان سے پہلے کتنی قوموں کو ہلاک کر چکے ہیں کہ اب وہ ان کے پاس کبھی بھی لوٹ کر نہیں آئیں گے، اور یہ لوگ بھی سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کیے جائیں گے، اور ان لوگوں کے لیے مردہ زمین بھی ایک نشانی ہے جسے ہم نے آب رحمت سے زندہ کر دیا اور اس سے اناج اگایا، بس وہ اس سے کھاتے ہیں، اور ہم نے اس زمین میں کھجور اور انگور کے باغ لگا دیے اور ہم نے اس میں ان لوگوں کے لیے چشمے بھی بنا دیے۔ یعنی یہ جو میری نشانیاں ہیں کیا کم ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ کون رب، کیسا رحمان، کہاں رہتا ہے وہ، ہم نے کبھی اسے دیکھا نہیں ہے۔ بھئی کیوں نہیں دیکھا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی زمین دیکھ لو، اس پانی کہاں سے آتا ہے یہ دیکھ لو۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جو زمین کا بار بار ذکر کرتے ہیں وہ اس لیے کرتے ہیں کہ زمین میں کون سی ایسی خاصیت ہے کہ جب بارش اس کے اندر جاتی ہے تو تمہارے بیجے ہوئے بیج پھوٹ پڑتے ہیں اور وہ نکلتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی زمین تمہارے لیے ایک بہت بڑی نشانی ہے، ان کے لیے جو نشانیاں دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ یہ اس کے پھلوں میں سے کھائیں، اور ان کے ہاتھوں سے اس سارے نظام کو نہیں بنایا، پھر وہ اللہ کا شکر کیوں نہیں کرتے، افلا یشکرون۔ پھر کہا گیا سبحان اللہ ذی خلق الازواج کلھا، پاک ہے وہ ذات جس نے زمین سے جملہ اگنے والی چیزوں کے جوڑے بنائے، اور خود ان لوگوں میں سے بھی اور ان چیزوں سے بھی جن کو وہ ابھی تک نہیں جانتے کہ قیامت تک نئی نئی چیزیں معرض وجود میں آئیں گی۔ یعنی اس زمین پر کیا کیا بھی اگے گا، آپ دیکھ ہی لیں کہ چائنا کے لوگ ایسے ایسے پھل اگا رہے ہیں کہ جن کو دیکھ کے ہماری عقلیں دنگ رہ جاتی ہیں۔ وہی اللہ نے دیکھیں اس آیت میں کہہ دیا کہ ابھی تک نہیں جانتے کہ قیامت تک نئی نئی چیزیں معرض وجود میں آئیں گی اسی زمین سے۔ آپ دیکھیں ذرا کہ یہاں تک کہ انڈے وہ درختوں پہ اگانے لگ گئے ہیں، یہاں تک کہ وہ گوشت درختوں پہ اگانے لگ گئے ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے 2-3 سبزیوں کے بیج ملا کے کوئی نئی سبزی بنا لی ہے، اس کی رنگت عجیب جو آج تک کسی نے نہیں دیکھی۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیت جو سچ ہو رہی ہے۔ اور پھر کہا وَآیَاتٌ لَهُمُ اللَّیلَ، اور ان لوگوں کے لیے ایک نشانی رات بھی ہے کہ ہم اس پر سے دن کو اتار لیتے ہیں، پھر اس وقت وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھیں، غور کریں آپ آیتوں پر کہ جب ذکر اللہ نے کیا کہ میرے پیغمبروں
दुश्मनों को मार दिया, उस बंदे को मार दिया जो अल्लाह का पैगाम दे रहा था। तो अल्लाह फिर उसके बाद अपनी निशानियां यक्के बाद दीगर गिनाने लग गए कि देखो अल्लाह को नहीं मानते तो अल्लाह ये है कि अल्लाह वो है। अल्लाह तबारक व तआला ने यक्के बाद दीगर अपनी निशानियां बतलाना फिर शुरू कर दी और कहा, और सूरज को देखो कि वो अपने ठिकाने की तरफ चला जाता है, नजर आता है। ये सब साहिब कुदरत और जानने वाले का एक मुकर्रर किया हुआ अंदाज़ा है। और चांद के लिए हमने मंजिलें मुकर्रर कर दी हैं, यहाँ तक कि इसकी हालत बदलते हुए खजूर की पुरानी टहनी की तरह हो जाती है। अब देखें, सूरज और चांद दोनों को अल्लाह तबारक व तआला ने बिल्कुल अबस नहीं बनाया। क्यों? क्योंकि इससे महीनों का, सालों का, इससे कैलेंडर बनते हैं, शमसी और कमर सालों महीनों का अंदाज़ा लगाया जाता है। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कह दिया कि सूरज के बारे में, बल्कि मुझे एक हदीस भी याद आ गई कि जब सूरज गरूब होता है तो उस सहाबा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, बताओ कहाँ जाता है? तो सहाबा ने कहा कि आप ही बेहतर जानते हैं, हमें तो नहीं मालूम। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि सूरज गरूब होने के बाद अल्लाह के अर्श के तले चला जाता है और सजदे में पड़ जाता है और कहता है कि अल्लाह क्या मुझे कल निकलना है? तो अल्लाह उस तरह कहता है कि निकलता जा। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक वक्त फिर ऐसा आएगा कि अल्लाह कहेगा कि तू जहाँ गरूब हुआ है वहीं से आज निकल जा। और ये क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी है जिसके बाद फिर किसी इंसान की तौबा कबूल नहीं होगी। फिर कहा, फिर देखो ना आफताब की ये मजाल है कि वो चांद को जा पकड़े, और ना रात दिन से पहले आ सकती है, और ये सब सियारे अपने अपने मदार में तैर रहे हैं। इन सब का आपस में एक बंधन बांध दिया गया है। देखें किस तरह अल्लाह तबारक व तआला की फर्मा बरदार ये चीज़ें हैं। सोचें कि चांद को जो कह दिया कि तुम्हारा ये मदार है, तुम्हारी ये लिमिट है, तुमने इससे आगे नहीं निकलना। सूरज को भी समझा दिया, यहाँ तक कि जो करोड़ों खरबों सियारे हैं सबको समझा दिया गया, और सारे ही अपने अपने मदार में चल रहे हैं। क्यों? अल्लाह की फरमाबरदारी में, सिर्फ अल्लाह की फरमाबरदारी में। सिर्फ अल्लाह मिसालें क्यों दे रहा है कि देखो ये सब चीज़ें मेरी फरमाबरदारी में लगी हैं, तो ए बंदो तुम भी लग जाओ, तुम भी इन चीज़ों को देखो। हवाओं को चलने का हुक्म है, और जितनी जितनी हवा चलने का हुक्म है उतनी ही चलती है। हर चीज़ अल्लाह की पाबंदी में है, अल्लाह के कानून के अंदर है। इंसान को समझाया जा रहा है कि इंसान तू भी अल्लाह के कानून के अंदर बंधा रहे। और फिर कहा गया आयत नंबर 41 के व आयातुल्लहुम अन्ना हमलना ज़ुरियातहुम फिलफुल किल मशहून, कहा गया एक निशानी उनके लिए ये है कि हमने नस्ले इंसानी को एक वक्त भरी हुई कश्ती में सवार कर दिया, यानी नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा। और हमने उनके लिए इस तरह की और चीज़ें भी बना दी जिन पर वो सवार हुए थे, और अगर हम चाहें तो उनको डुबो दें, फिर ना उनकी फरियाद पर कोई पहुँचने वाला और ना ही वो बचाए जा सकते हैं, मगर ये हमारी इल्ला रहमतन, मगर ये हमारी मेहरबानी है, और एक वक्त मुअय्यन तक इनको नफ़ा पहुंचता ही रहता है। और जब इनसे कहा जाता है कि तुम इस अजाब से बचो जो तुम्हारे सामने और तुम्हारे पीछे है, ताकि तुम रहम किए जाओ, और इनके रब की निशानियों में से कोई निशानी इनके सामने नहीं आती। देखें ऊपर वाली आयत 45 पे गौर करें, और जब इनसे कहा जाता है कि तुम इस अजाब से बचो जो तुम्हारे सामने और तुम्हारे पीछे है, ताकि तुम रहम किया जाए, मतलब ये कि दुनिया में तुम्हारे आगे पीछे हर तरफ ऐसी चीज़ें हैं, उनको तुम अजाब ही समझो कि वो तुम्हें दुनिया की जो ऐशें हैं ना इंसान को घेर लेती हैं। आगे पीछे इंसान के यही चीज़ें नज़र आती हैं। जिस तरह जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कहा था जन्नत देख के आओ, तो देखा तो जन्नत बड़ी प्यारी है। उन्होंने कहा कैसी लगी? तो उन्होंने कहा कि जन्नत तो इतनी प्यारी है अल्लाह कि हर कोई कहेगा मैं इसमें जाऊँ। लेकिन कहा अब ज़रा दोबारा देख के आओ, तो उस जन्नत को इस दुनिया की तमाम आसाइशों ने घेर लिया, और उस जन्नत को उन तमाम चीज़ों ने घेर लिया जो अल्लाह ने हम पर यहाँ रहने के लिए हराम कर दी हैं। वो सारी की सारी वहाँ लिख दी गई, जो भी था उनको समझ आ गई। आके कहा अल्लाह इस दुनिया में रहने के लिए जो आपने शर्तें लगाई हैं, जो कानून दिए हैं, शायद ही अब कोई जन्नत में जा सके। तो इस दुनिया को अल्लाह ने कहा हर तरफ से तुम्हें आगे पीछे से घेरा हुआ है, बच जाओ ताकि तुम पर रहम किया जाए। और इनके रब की निशानियों में से कोई निशानी इनके सामने नहीं आती, मगर ये कि लोग इससे रूगर्दानी कर जाते हैं और ज़रा बात को नहीं समझते, बस ऐसे ही पढ़ते रहते हैं कुरान पाक को, बग़ैर समझे पढ़ते रहते हैं कुरान पाक को, ज़रा बात को नहीं समझते कि बात पे गौर करो, रुक जाओ, ठहर जाओ। जैसे एक सहाबी कोई सूरत पढ़ते हुए जा रहे थे, जैसे हम लोग कभी जोश आता है तो जो हमें सूरत पूरी आती है तो हम पढ़ते हैं ना,
اسی طرح وہ پڑھتے ہوئے جا رہے ہیں تو ایک صحابیہ نے اپنے گھر میں سن لیا کہ پڑھتے ہوئے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا سنو تم یہ پوری سورت کس طرح پڑھتے جا رہے ہو، میں نے تو اتنے دنوں سے ایک آیت سے آگے ہی نہیں جا رہی کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، میں جب تک اس پہ غور و فکر نہ کر لوں تو تم پوری کیسے پڑھ سکتے ہو؟ تم غور و فکر کرتے ہو؟ اگر تو کرتے ہو تو پھر ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے وہ قرآن کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس طرح تم پڑھ کے میری نشانیوں کو بڑی بڑی کو ایسے سلسری پڑھ کے گزر جاتے ہو، سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ اس کے بعد کہا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کچھ اللہ نے تم کو دیا ہے اس میں سے اللہ کی راہ میں کچھ خرچ کرو، تو کافر مومنوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کیا ہم ان کو کھانا کھلائیں جن کو اگر تم اللہ چاہتا ہے تو کھلا دیتا، تم لوگ تو کھلی گمراہی میں مبتلا ہو گئے ہو۔ پھر یہ دیکھیں اب ان کی باتیں، اللہ نے ہمیں بچنے کے لیے کہ عذاب سے بچ جاؤ خرچ کر لو تاکہ تمہارے گناہ معاف ہو جائیں، خرچ کر لو اے عورتوں تاکہ تم نے جو چگلیاں کی ہیں، جو تم نے برائیاں کی ہیں ایک دوسرے کی بیٹھ کے، وہ شاید تمہارے گناہ جھڑ جائیں، تو اس لیے خرچ کرو اللہ کی راہ میں۔ اب اللہ بچنے کے لیے ہمارے ہی انتظام کر رہا ہے، لیکن دیکھیں جنہوں نے ہدایت نہیں پانی کہتے ہیں اللہ اللہ تم کرتے ہو کہ ہمارا اللہ یہ تو ہمارا اللہ وہ، اس نے زمین و آسمان بنائے، اس نے چرند پرند اور ہوائیں بنائی، تو وہ ہم سے مانگ رہے، خود دے نا، ہم کیوں کھانا کھلائیں؟ پھر اللہ ہی ہے نا تو وہ تمہیں کھانا کھلائے۔ پھر اس کے بعد کہتے ہیں وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، تم نا ہمیں صرف یہ بتاؤ کہ وہ وعدہ کب آئے گا جس کی تم باتیں کرتے رہتے ہو، مطلب یہ کہ لے آؤ قیامت ہم پر، ہم سے خرچے نہ کرواؤ، اب تم ہماری جیبیں بھی خالی کرنے پہ آ گئے ہو کہ بھئی اللہ کی راہ میں خرچ کرو، تم ایسے کرو کہ جو بھی تم نے وعدہ کیا بس وہ لے آؤ۔ اب دیکھیں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں ما ینظرون الا صیحۃ واحدۃ، تو اللہ نے پھر کیا کرنا تھا؟ یہ لوگ تو صرف ایک ہولناک چیخ کے عذاب کا انتظار کر رہے ہیں جو اچانک ان کو پکڑے گا جب یہ لوگ آپس میں ہی لڑ جھگڑ رہے ہوں گے۔ یعنی دنیا میں آئے ہو، اللہ نے بھی طنز کر دیا کہ پھر اس طرح ہی لڑتے جھگڑتے رہو، نہ مانو میری باتوں کو، ایک سمجھانے والا آتا ہے تو تم سارے اٹھ کے اس کو مارنے پیٹنے لگ جاتے ہو کہ تم کیا آ کر ہماری دادی، ہمارا دادا، ہمارے ابا اجداد کی باتیں چھڑانے آ گئے ہو، تو ہم تو نہیں چھوڑیں گے اس کو، لڑتے رہو جھگڑتے رہو، تم اسی طرح ہی رہو گے، تمہیں موقع ہی نہیں ملے گا کہ توبہ کر سکو، اور وہ ہولناک چیخ کی آواز آ جائے گی اور اسی طرح پھر تمہیں ختم کر دیا جائے گا۔ اور اس کے بعد پھر کہا وہ چیخ، اس چیخ کے بارے میں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذرا ڈیٹیل بھی بتا دی کہ پھر اس وقت یہ لوگ نہ تو کوئی وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ سکیں گے۔ یہ جو مطلب یہ کہ سوچیں کہ جو پیسہ کر رہے ہیں کہ ہم کیوں خرچ کریں، ہم کیوں کھانا کھلائیں، سارا چھوڑ کے گھروں سے بھاگ جائیں گے کہ بس ہم بچ جائیں۔ آپ خود بھی سوچ لیں کہ ابھی اللہ نہ کرے یا کسی وقت کوئی زلزلہ جب آتا ہے، سب چیزیں یہاں پڑی ہمارے گھروں میں، زیور اتنے پڑے ہوتے ہیں، قیمتی چیزیں پڑی ہوتی ہیں، کھلے چھوڑ کر بھاگتی ہو نا، صرف وہ زلزلے کے جھٹکے آتے ہیں تو اپنی جان بچانے کے لیے